बड़े से बड़ी सुपर पावर भी हो तो कुदरती आफात का मुकाबला इतनी आसानी से नहीं किया जा सकता। अमेरिका जैसा तरक्की याफ्ता मुल्क, यूरोप जैसे तरक्की याफ्ता ममालिक, वहाँ पे भी जब सैलाब आता है, तूफ़ान और बारिशें आती हैं तो उनकी इज़्ज़त से कोई नहीं बच सकता। पाकिस्तान भी मौसमियाती तब्दीली और हाल ही में आने वाले तूफ़ान का मुकाबला कर रहा है और हमने देखा बड़े पैमाने पे खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब के कुछ अजला में और ख़ास तौर पे शुमाली इलाका जात में जो सैलाबी पानी से तबाही आई है उसके आगे पाकिस्तानी भी बेबस नज़र आए हैं। आखिर इस मौसमियाती तब्दीली का मुकाबला कैसे किया जाए और ख़ास तौर पे अब हाल ही में हमने कराची में जो आज की खबरें आ रही हैं, आधे से ज़्यादा शहर पानी में डूबा है और कराची साहिल समंदर पे वो शहर है जो साहिल समंदर की सतह से नीचे है और जो और भी ख़तरनाक बात है, पानी के निकलने का रास्ता भी नहीं है और लोगों के पास इंतज़ार करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं। इस सिलसिले में हम बात करेंगे। आज हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है, हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हसन अब्बास, माहिर आबी अमूर और माहौलियात। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मुनीर अहमद जो कि एक डेवलपमेंट एक्सपर्ट हैं और हमें ज्वाइन किया है कराची से डॉक्टर ज़ैनब नईम जो क्लाइमेट एक्सपर्ट हैं। डॉक्टर ज़ैनब, हम आपसे ही गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। आज कराची में भी हम देख रहे हैं कि सैलाब है और पानी की निकासी का कोई निज़ाम नहीं है। ये कोई पहली बार नहीं हुआ कराची में और सतह समंदर से नीचे है ये शहर, तो अब होगा क्या और क्या पानी के खुद ही चले जाने का इंतज़ार किया जाएगा? आज तक कराची के जो मुंतज़मीन हैं, जो मेयर हैं या कराची की जो इंतज़ामिया है, अर्बन प्लानिंग के हवाले से क्या उनकी कंट्रीब्यूशन है? जी बिल्कुल, कराची में आज जो हुआ उसको आप क्लाउड बर्स्ट भी नहीं कह सकते। वो शदीद या मूसलाधार बारिश है जो हुई है और जिसने शहर की मिस गवर्नेंस को आपके सामने रख दिया है। मिस गवर्नेंस इन अ सेंस के शहर में कोई ड्रेनेज प्लान मौजूद नहीं है, कोई ड्रेनेज सिस्टम मौजूद नहीं है, जिससे ये जो पानी का है, बारिश का पानी, उसके निकास का कोई सिलसिला नज़र नहीं आता है। चाहे आप कराची के किसी भी कोने में चले जाएं, वहाँ पे आज हर जगह पानी खड़ा हुआ है। मैं गूगल मैप्स पे देख रही थी कि वहाँ पे कोई सड़क इस काबिल नहीं थी जो ओपन हो ट्रैफिक के लिए। हर जगह वो रेड मार्क आ रहा था कि वहाँ पानी है, फ्लडिंग है, वहाँ ट्रैवल नहीं किया जा सकता। सो ये अर्बन फ्लडिंग का मसला है जो हमने 2022 में भी देखा था और कराची की पॉश सोसाइटीज में देखा था और उससे भी हमने सबक हासिल नहीं किया। एक वजह ये, दूसरी वजह ये कि हम लोगों का ये जो वेस्ट मैनेजमेंट है वो बिल्कुल है ही नहीं। जब हम वेस्ट मिसमैनेजमेंट करते हैं तो सैलाब तो आता ही है क्लाउड बर्स्ट की वजह से, लेकिन उसके साथ साथ वहां पे बाद में आलूदगी और बीमारियां और इन सब से लोग सफर करते हैं, तो ये बहुत बड़ा चैलेंज बन जाता है। सो दिस इज नॉट समथिंग जो यहाँ तक खत्म होगा, ये अभी आगे मजीद शदीद बारिशों का स्पेल है और इसके अलावा लोग भी सफर करेंगे। तो हमारे पास अभी तक ना 2022 से हमने कुछ सीखा ना हम अभी कुछ सीख रहे हैं, तो दिस इज गोइंग टू क्रिएट डिजास्टर। अच्छा डॉक्टर ज़ैनब, ये बताएं कि जो कराची की इंतज़ामिया है वहाँ पे अर्बन प्लानिंग की क्या सूरत हाल है? हम तो ये सुनते रहे हैं कि कराची में गुज़श्ता बारिशों का जो आप हवाला दे रही हैं उसमें तो जितने भी बड़े बड़े वाटरवेज थे या नाले थे वो तो बंद थे और सुप्रीम कोर्ट ने भी कई बार मुदाखलत करके उन नालों को खुलवाया, वहाँ से तजावज़ात ख़त्म करवाई। तो ख़ास तौर पे मैं जानना चाहूँगा कि वो जो थोड़ी बहुत एफर्ट हुई थी बड़े नालों को खोलने की, क्या दोबारा वहाँ पे तजावज़ात बन गई हैं? क्योंकि हमने तो सुना था कि वहाँ पे मुआवजे भी दिए गए और मतबादल रिहाइश भी फराहम की गई थी लोगों को। बिल्कुल, कराची में इस वक्त आपका अर्बन रेजिलियंस सिस्टम है नहीं और अभी हम तो चले मेन शहर की बात कर रहे हैं ना, कराची में जो अर्बन पुअर है या जो स्लम एरियाज हैं इस वक्त, आप वहां जाके अंदाजा नहीं लगा सकते कि वो लोग किस मुसीबत से गुजर रहे हैं, क्योंकि उनके लिए कोई प्लान नहीं। वो बेचारे तो पहले ही बेसिक फैसिलिटी से महरूम होते हैं, तो अर्बन रेजिलियंट इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं। फिर 2022 में भी हमने देखा था कि जो पॉश हाउसिंग सोसाइटीज बनी हुई है जिसमें आपके ना सिर्फ पाकिस्तानी बल्कि ओवरसीज पाकिस्तानीज ने भी बिलियंस और मिलियंस इन्वेस्ट किया हुआ है, वो भी डूब गई थी। क्योंकि हम लोग जब हाउसिंग सोसाइटीज बनाते हैं तो पाकिस्तान एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के तहत सेक्शन 12 के तहत हमें एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट करनी होती है, उसके बाद एनओसी इशू होता है। मुझे नहीं पता यहाँ एनओसी कैसे इशू कर दिए जाते हैं, ना ड्रेनेज प्लान्स देखते हैं और हम तबाही इन्वाइट करते हैं। ये तो सरासर एनवायरमेंटल क्राइम है। लेकिन मसला ये है कि हमारे मुल्क में अकाउंटेबिलिटी का मैकेनिज्म अभी तक कहीं एग्जिस्ट नहीं करता, चाहे वो कराची हो
ہو یا چاہے وہ خیبر پختونخوا ہو یا ملک کا کوئی بھی حصہ ہو، جب ہم اکاؤنٹیبل نہیں کرتے تو یہ ایشوز آتے ہیں. اور اس سے بڑی بات آپ یہ دیکھیں کہ ہم ملک میں انویسٹمنٹس انوائٹ کرنے کی بات کرتے ہیں، لیکن ابھی تک کسی شہر کسی صوبے نے اپنا کلائمیٹ اڈیپٹیشن پلان یا کلائمیٹ انویسٹمنٹ پلان بنا کے سبمٹ ہی نہیں کرایا، کیونکہ یہ 18ویں ترمیم کے بعد آپ کا صوبائی سبجیکٹ ہے. سو ایک گورنمنٹ رسپانسبل نہیں، یہ سارے صوبے رسپانسبل ہیں. 2-3 بڑے رہائشی منصوبے اگر آپ ان کا نام لے سکتی ہیں کہ جن کی وجہ سے جو اربن پلاننگ ہے وہ ڈسٹرب ہوئی ہے اور آج سیلاب کی سی صورتحال ہے. سب سے پہلی بات کہ آپ کے کراچی شہر میں بفر زون ہی کوئی نہیں ہے. بفر زون کیا ہوتی ہے؟ گرین زونز، گرین سپیسز، یا شہروں میں جو جنگلات ہوتے ہیں جہاں سے شہر سانس لیتے ہیں وہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. کراچی کا گرین کور ہم ختم کر چکے ہیں اور یہ سب سے بڑی وجہ. دوسری بڑی وجہ یہ انکروچمنٹس. ظاہر سی بات ہے جب ڈرینیج سسٹم نہیں ہوتا پھر آپ انکروچ کرتے رہتے ہیں، چاہے وہ آپ کا انڈس ڈیلٹا ہو چاہے وہ آپ کے سمندری حدود ہوں. جب انکروچمنٹ ہوتی ہے تو چلیں ابھی تو ہم بات کریں نا دریا راستہ واپس لینے آ رہا ہے، کل کو سمندر بھی آ جائے گا کیونکہ ہم کوسٹل بیلٹ سے نیچے ہیں. تو آئی تھنک یہ دونوں چیزیں جو مس گورننس کی وجہ سے ہوئی ہیں. کراچی میں کلائمیٹ چینج اتنا زیادہ افیکٹ نہیں کر رہا جتنا ہماری اپنی غلطی وہاں افیکٹ کر رہی ہے. ڈاکٹر حسن عباس، آپ بھی ماہر آبی امور ہیں، تو کراچی میں یہ جو سیلاب کی سی صورتحال ہے، جیسا کہ آپ نے سنا ڈاکٹر زینب نے کہا کہ کوسٹل لائن سے نیچے ہے کراچی کا شہر، تو یہ پانی کا کیا حل ہے اور اس کو کیسے چینلائز کر کے وہاں سے نکالا جا سکتا ہے اور کیا تجربات آج تک ہوئے ہیں؟ دیکھیے حل تو اس کا بڑے ایک سے زیادہ حل اس کے ہیں. اگر آپ کی سب سے پہلی چیز ہوتی ہے کہ آپ اپنی جو فلڈ میپنگ ہے وہ کرنی ہوتی ہے. آپ دیکھیں کہ ادھر میکسیمم کتنی انٹینسٹی کا ایک شاور آتا ہے، 100 ایئر کی انٹینسٹی کا شاور آپ اس کو سیمولیٹ کرتے ہیں، وہ آپ کو ایک ایک گلی اور ایک ایک گھر کی پلنتھ تک آپ کو بتا دیتے کہ کدھر تک کتنا پانی یہ گوگل میپ سے بھی پتہ چل سکتا ہے کہ گوگل میپ سے کیا ہوتا رہا ماضی میں، اور کسی حد تک آپ کو مل جاتی ہے انفارمیشن، اور وہ آپ کو گراؤنڈ سروے سے بھی پتہ لگ جاتا ہے کہ ماضی میں وہاں پہ کیا ہوا. جو لوگ وہاں پہ رہ رہے ہیں وہ آپ کو کافی کچھ بتا دیتے ہیں. اور وہ جو کچھ آپ گراؤنڈ سے اس طرح کی انفارمیشن لیتے ہیں، جب آپ اپنے وہ ہائیڈرولوجیکل سیمولیشن ماڈلز بناتے ہیں نا تو ان کی کیلیبریشن میں وہ ڈیٹا بڑا امپورٹنٹ ہے. کراچی میں ابھی تک کسی نے نہیں کیا؟ آئی ڈونٹ نو جی. میں تو مجھے یاد ہے جس وقت یہ لاسٹ ٹائم فلڈنگ ہوئی تھی اور وہ جو میڈم زینب کہہ رہی تھیں کہ وہ پوش سوسائٹیاں وغیرہ ڈوبی تھیں، تو اس وقت کسی نے مجھے اپروچ کیا تھا کہ بھئی یہ اس طرح سے ہے، تو ہم اب کراچی کا کوئی ماسٹر ڈرینیج پلان بڑا ہیوی قسم کا بنانے جا رہے ہیں، تو اس کے لیے آپ بھی آئیں. تو یہ کتنا عرصہ پرانی بات؟ یہ میرے خیال میں 2022 کی بات ہے. ٹھیک ہے، میرے خیال میں 21 میں فلڈنگ ہوئی تھی اور یہ 22 کی بات ہے یا 22 میں ہوئی تھی تو 23 کی بات ہے. اس کے بعد پھر بھول گئے. اس کے بعد اس طرح سے ہوا کہ انہوں نے مجھے بلایا، مطلب ہے کہ مجھے کسی نے کانٹیکٹ کیا کہ یار تم بھی آ جاؤ، یہ اس طرح کا ہم نے ادھر کوئی کام کرنا ہے تو یور ایکسپرٹیز وڈ بی ریکوائرڈ. میں نے کہا جی ٹھیک ہے. میں نے اپنے حال پہ وہاں جانے سے پہلے جس طرح ایک ہوتا ہے ایز اے پروفیشنل میں نے ساری چیزوں کو دیکھا اینڈ آئی واز کائنڈ آف میں نے دیکھا کہ جی کس چیز کی ضرورت ہے. لیکن اس کے بعد میں نے ان سے پوچھا یار تم نے کہا تھا کہ آ جانا ہے تو وہ کب تک آنا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یار وہ تو کانٹریکٹس ایوارڈ بھی ہو گئے ہیں. اچھا، ڈرینیج کے کانٹریکٹس ایوارڈ بھی ہو گئے ہیں تو بھی آپ کو آنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا، کیا کانٹریکٹس ایوارڈ دیا؟ وہی جو انفلوئنشل لوگ تھے جن کو پتہ تھا کہ گورنمنٹ کے پاس پیسہ آ گیا اس کام کے لیے جس بھی سورس سے آیا ہے، تو اب انہوں نے ڈرینیج کے پروجیکٹس کرنے ہیں. اور انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے بڑے وہ جو پہلے سے وہ کراچی کی بات کر، جی میں کراچی کی بات کر رہا ہوں. اور پریسائسلی یہ جو آپ کا فیز 8 اور یہ جو ایریا سمندر کے ساتھ جس کے آگے وہ گولف کورس اور وہ جو ایریا سو کالڈ پاش ایریا بنا ہوا ہے، اس کے بیچ میں couple of months later I privately visit that area. دوستوں کو ملنا تھا، اس کے لیے میں گیا. تو ادھر میں نے دیکھا کہ وہ جو پہلے اس کے بیچ میں نالے بنے ہوئے تھے نا، انہی کو تھوڑا بڑا کر کے ان میں کنکریٹ پور کر کے تو اس کے اوپر سلیب ڈال دی، ان کے بیچ میں چھوٹی سلاٹس چھوڑ دی کہ اب پانی آئے گا تو نکل جائے گا.